वीरा न्यूयॉर्क अपने भाई के पास आई। वीरा न्यूयॉर्क दरमियाने दर्जे की एक फिल्म में पोस्ट प्रोडक्शन का कुछ काम किया था और अब उस फिल्म का प्रीमियर था। रूस से उसके मामा पापा भी आए थे। प्रीमियर रात को था और शाम को वो पापा के साथ न्यूयॉर्क की सड़कों पर चहलकदमी कर रही थी। तुम्हारे न्यूयॉर्क आने की वजह मेरी समझ में नहीं आई। उन्होंने वीरा का हाथ अपने बाजू के खम में दिया और उसके चेहरे पर दबे दबे उस जोश को जांचा जिसके लिए वो उन्हें चहलकदमी के लिए लाई थी। मैं सिक्की के लिए आई हूँ और आपसे मिलने भी। तुम क्रिसमस की छुट्टियों के लिए पैसे इकट्ठे कर रही थी। इस मुलाकात पर वो कैसे जाया कर दिए। मैं इतनी भी कंजूस नहीं पापा। तुम इतनी भी शाह खर्च नहीं वीरा। मैं आपको याद कर रही थी, मिलना चाहती थी आपसे। उनके बाजू को थामे वो पूरी उनके साथ चिपक गई। जब जब तुम मुझसे ये कहती हो मुझे मोहताज कर देती हो। 1 साल और चंद माह पहले ये तुमने तब किया था जब तुम्हें मैनचेस्टर जाकर पढ़ना था। मैनचेस्टर आकर पढ़ने का फैसला गलत तो नहीं था? नहीं, लेकिन रूस में सब है, यूनिवर्सिटी भी। मैं नए माहौल में आना चाहती थी, नए लोगों से मिलना चाहती थी। अमरा से, कार्ल से, आलियान से। बिल्कुल, मुझे इन सब से मिलकर बहुत अच्छा लगा। ये रूस में मुझे ना मिलते। रूस में जो रूसी तुमसे मिलते वो इनसे बुरे ना होते। रोककर उन्होंने वीरा को जताया, आप हमेशा ही इसी एक बात का सबूत क्यों देते रहते हैं कि आप बहुत मुहिब्बे वतन हैं। मैं हूँ और इसमें क्या बुरा है। हर इंसान को अपनी सरजमीन से मोहब्बत करनी चाहिए और उसकी हिमायत करते रहना चाहिए, अपनी औलाद के सामने तो खासकर। मुहिब्बे वतन होने के साथ मुहिब्बे दुनिया भी तो होना चाहिए ना पापा। इस दुनिया का भी कुछ हक है हम पर। तुम्हारा नुक्ता काफ़ी अहम है और मुझे पसंद भी आया और मुझे ये ख्याल भी आ रहा है कि ये मुहिब दुनिया का फ़लसफ़ा तुमने मैनचेस्टर आकर सीखा है। अपने बाजू के खम में मौजूद उसके बाजू को अपने दूसरे हाथ से थपक कर उन्होंने मुस्कुराकर कहा, किसी से मिलवाना है आपको? उसने एकदम से कह दिया। मेरी कुछ समझ में आ रहा था। उन्होंने सर हिलाया। कैसे? वो हंसी। तुम मुझे बार बार ये कहती थी कि तुम पढ़ पढ़ कर थक चुकी हो। तुम्हारी आंखों के गिर झुर्रियाँ नमूदार होने लगी हैं। दूसरे मायनों में तुम बुरी हो रही हो। किताबों के सफ़ात पढ़ पढ़ कर तुम उबने लगी हो और ज़िंदगी को बस दरसगाहों तक ही तो नहीं रहना चाहिए ना। वो ज़ोर से हंसी। ये सब मैं मजाक में कहती रही हूँ, लेकिन मैं संजीदगी से सुनता रहा हूँ। तो तुम्हें शादी करनी है? नहीं करनी चाहिए। ज़रूर कर लेना। आपने पूछा नहीं कौन है वो? पूछना नहीं, मिलना चाहता हूँ। फिर भी ज़रूर पूछ लेता अगर तुम्हें न जानता। काफ़ी अक्लमंद हो तुम, बेवकूफ़ी तो नहीं की होगी। वो बहुत ज़हीन है। ओह, तो मसला जहानत का है। शादी करके माँ देना चाहती हो उसे, ऐसे हराओगी उसे? नहीं नहीं, मुझे उसकी शराफत पसंद है। कितने शरीफों से मिल चुकी हो जो उसकी शराफत को अवलीन कर रही हो। आप जानते नहीं कितना सफ़र कर चुकी हूँ मैं दुनिया का। उसने ज़रा फ़ख्र से कहा। तो तुमने अपने तजर्बे की बुनियाद पर उसे चुना? मैं इसका फ़ैसला नहीं कर सकी। उसने झूठ नहीं बोला। कब आना चाहती हो घर? डिग्री लेने के बाद। उसका नाम आलियान है। ओह आलियान, शायद मैं उसे जानता हूँ। मेरी बेटी वीरा अक्सर उसका जिक्र करती है। वीरा दिल खोल कर हंसी और उनके कंधे पर अपना सर रख दिया। अब अक्सर सबका ही जिक्र करती हूँ पापा। ठहरो, मुझे अपनी याददाश्त खंगाल लेने दो। मेरी बेटी वीरा ने उसके बारे में क्या क्या कहा है? उन्होंने अपनी कनपटी को मसला। कल आलियान की बर्थडे है और मैं पिछले 15 दिनों से मॉल्स की खाक छान रही हूँ और कोई एक तोहफा भी नहीं दरियाफ्त कर सकी जो उसे पसंद आ सके। तो आखिर मैं क्या करूँ? मैं फिर से मॉल जा रही हूँ। उन्होंने वीरा के अंदाज की नकल उतारी। पापा, वो हंसने लगी। आलियान को साथ ले आती। उन्होंने हंसी को काबू कर ही लिया। उसने कहा वो अपनी क्लास नहीं छोड़ सकता। उसने जैसे मायूसी से कहा, तो अमरा को ही साथ ले आती। मुझे उससे बातें करनी थी बहुत सारी। उसने भी कहा कि वो अपनी क्लास नहीं छोड़ सकती।
دونوں نے ایک ہی بات کہی، دونوں بہت اچھے دوست ہیں نا؟ ان کی آواز میں بدلاؤ آیا۔ تقریباً امرہ نے یہ بات آلیان سے سیکھی ہے اور اس پر سختی سے عمل بھی کرتی ہے۔ رک کر انہوں نے ویرا کو دیکھا اور ویرا نے اپنی گردن ان کی چانے سے ہٹا لی۔ رات کو اس نے اپنے لیے کافی بنائی اور کمرے میں جا کر اسے یاد آیا کہ مگ وہ کچن میں ہی بھول آیا ہے۔ پھر کچن سے مگ لا کر سامنے رکھ کر وہ اسے پینا بھول گیا۔ پھر وہ بلا وجہ ادھر ادھر ہال میٹس کے کمروں میں چکر لگاتا رہا۔ کچھ اس سے بیٹھنے کے لیے کہتے تو وہ کمرے سے باہر ہی چلا جاتا۔ 2 بار اس نے اپنا بستر ٹھیک کیا، تکیے سیٹ کیے اور لیٹ کر کتاب پڑھنے لگا۔ پھر اس نے اس نچلے فلور پر جانے کا فیصلہ کیا جہاں ہفتہ وار خود ساختہ تھیٹر لگایا گیا تھا۔ اتوار کی رات ہے اور کارل اور شاویز مل کر پروفیسرز اور فریشرز کی نقل اتار رہے ہیں۔ وہ سب کوریڈور کے آخری سرے پر اپنے ڈرامے کر رہے تھے اور باقی لمبے کوریڈور میں ہال میٹس کرسیوں پر بیٹھے تھے اور گلے پھاڑ پھاڑ کر ہنس رہے تھے۔ درمیان میں شاویز زنانہ کپڑے بھی پہن لیتا اور کسی لڑکی فریشر کا کردار نبھاتا۔ کارل نے اسے بھی گھسیٹا۔ کہاں تھے تم؟ کب سے بلا رہے تھے تمہیں؟ پڑھ رہا تھا، اس نے جھوٹ بولا۔ چلو پروفیسر، اوپ سیٹ کو بہت دنوں سے ہم یاد کر رہے ہیں۔ اپنے ذہن کو بہلانے کے لیے وہ پروفیسر اوپ سیٹ بن کر کھڑا ہو گیا، آنکھوں پر چشمہ لگا لیا، بالوں کو پانی لگا کر سر پر جما لیا اور ذرا سا خوب نکال کر سر کو کھجانے لگا۔ 10 اسٹوڈنٹ سامنے بیٹھ گئے۔ موبائل اوپس اوپس پک اپ دا فون کی مضحکہ خیز ٹون کے ساتھ بجا۔ پروفیسر اچھی طرح جانتے تھے کہ یونی میں انہیں کیا کہا جاتا ہے۔ ٹون کی آواز پر گردن کو جھٹک کر انہوں نے ایسے تاثرات دیے جیسے کسی نے پیچھے دبے پاؤں آ کر ان کی کنپٹی سے گن لگا دی ہو۔ فریز پروفیسر اور پروفیسر فریز، حرکت کا سوال ہی نہیں۔ کس کا فون ہے یہ؟ ہلے بغیر کہا گیا۔ ایک لڑکی نے ہاتھ اٹھا کر ذرا دور بیٹھے لڑکے کی طرف اشارہ کیا۔ اس کا پروفیسر۔ اس لڑکے نے فوراً ہاتھ کسی تیسرے کی طرف اٹھا دیا۔ میرا نہیں، اس کا پروفیسر۔ اور اس تیسرے لڑکے نے چوتھے کی طرف، اور یوں 10 لوگوں کے 20 بازوں کا جال بن گیا ہے جس میں پروفیسر الجھ گئے۔ فون ابھی بھی بج رہا ہے۔ ہر ایک ہاتھ کے بلند ہونے پر پروفیسر جن تاثرات کا مظاہرہ کرتے وہ سب کے سب پیٹ میں بل ڈال دیتا اور آخر میں ایک لڑکی کاکروچ جیسی بلا کو میز پر دیکھ کر ایسے چلاتی ہے کہ پروفیسر کلاس سے باہر پائے جاتے ہیں۔ کوریڈور میں بیٹھے وہ سب اپنی کرسیوں سے نیچے لڑک چکے تھے۔ پروفیسر صاحب کے ساتھ وہ اس طرح کے اوپ کئی بار کر چکے تھے۔ آج تمہاری پرفارمنس ہی لاجواب تھی یا خود بھی اپسیٹ ہو؟ میں ٹھیک ہوں، تم مجھے اپنے ٹھیک ہونے کے بارے میں مت بتایا کرو۔ ویسے میرا خیال تھا ویرا مجھے پسند کرتی ہے۔ کارل نے کوریڈور کی دیوار کے ساتھ کمر ٹکائی اور ہاتھ باندھ لیے۔ کارل بہت سی لڑکیوں کے بارے میں یہ دعویٰ کرتا تھا کہ وہ دل ہی دل میں اسے پسند کرتی ہیں، اور کچھ وقت بعد جب وہی لڑکی جب کسی بھلے انسان کی طرح دکھائی دیتی تو کارل کہتا کہ اس نے مجھے پرپوز کیا تھا لیکن مجھے اس کی نیلی آنکھیں پسند نہیں تھیں تو انکار کر دیا۔ بلکہ اکثر ہال میٹس یا کلاس فیلوز اسے بتاتے کہ کارل وہ جو سب آنکھوں والی معصوم سی لڑکی جس کا تم پر کرش تھا نا، وہ آج فلاں ریسٹورنٹ میں ایک ہینڈسم لڑکے کے ہاتھ سے اپنی انگلی میں انگوٹھی پہنتی پائی گئی ہے۔ افسوس اسے یہ کام بجھے دل کے ساتھ کرنا پڑا، جبکہ وہ تو تمہیں پسند کرتی تھی نا۔ تو تم ویرا کو پسند کرتے ہو؟ آلیان اس کی تاریخ جانتا تھا، اسے چڑھا رہا تھا۔ میرا دماغ تھوڑا بہت کام کرتا ہے بڑی۔ وہ فی الحال چڑھنے والا نہیں تھا۔ ویرا کا بھی تھوڑا بہت کام کرتا ہے نا بڑی؟ آلیان نے اس کے کان مروڑے۔ تمہاری ناک توڑ دوں گا میں، اس نے گھونسا تان کر کہا۔ پھر بھی لڑکیاں تمہیں پرپوز نہیں کریں گی۔ اپنے ہاتھ کے گھونسے سے آلیان نے اس کے گھونسے کو روکا، کیونکہ ان کی نظر کمزور ہے۔ انہیں لگتا ہے کہ تم کو شہزادے بہزادے ہو شاید، لیکن مجھے یقین ہے کہ ان کی عقل کمزور نہیں ہے۔ انہیں یقین ہے کہ تم کوئی شیطان ویطان ہو۔ زیادہ اچھلو مت، تم میں صرف ایک خوبی ہے کہ تم سگریٹ نہیں پیتے، اور لڑکیوں کو سگریٹ سے نفرت ہوتی ہے۔
اور تم میں صرف ایک خرابی ہے کہ تم سگریٹ کے ساتھ ساتھ خون بھی پیتے ہو۔ تم بچ گئے ہو، ابھی تمہارا خون پینا ہے۔ اس نے اس کی گردن کو دبوچا۔ فرشتے کا خون تمہیں بدہضمی کر دے گا، ہضم نہیں ہوگا تمہیں۔ عالیہ نے اپنی گردن اس سے دور کی۔ فرشتے تو فرشتوں کا خون پیتے نہیں، تو یہ کام مجھے ہی کرنا ہے اور میں اسے ہضم بھی کروا لوں گا۔ اور سنو دی اینجل، اگلے ہفتے 2 لوگوں کے ساتھ ریس ہے۔ انعامی رقم 50 پاؤنڈ میں نے طے کروا لی ہے۔ اس نے آنکھ ماری۔ ساری یونٹ جانتی تھی کہ وہ کیسے اسٹوڈنٹس کو بھڑکاتا تھا، پھر انہیں مقابلہ کرنا ہی ہوتا تھا، یعنی ہر صورت مقابلہ، ورنہ ان کی عزت اور غیرت کی موت جو ایک غیرت مند انسان کو گوارا نہ ہوتی۔ ہاں، ایک اور بات، میں تمہارا اور ویرا کا بریک اپ بھی کروا سکتا ہوں۔ تمہیں یاد ہے نا تم نے میرے کتنے بریک اپس کروائے تھے؟ کارل کہہ کر دوبارہ سے تھیٹر کی طرف لپکا۔ عالیہ کے تاثرات ایک دم سے بدلے۔ کارل نے مذاق کیا تھا، لیکن اسے وہ حد تک یاد آ گئی تھی جو ہاٹ راک میں اس کی ہوئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں آ گیا۔ امرا، وہ کون ہے؟ میں اسے نہیں جانتا۔ پھر سے پرانی تکرار۔ جب انسان کا دل ٹوٹ جاتا ہے تو ان ٹکڑوں میں جا بجا خوف، وہم، بے اعتباری قابض ہو جاتی ہے۔ اب اس وقت وہ خود کو ان پہاڑوں میں گرا پا رہا تھا اور ان پر ویرا نام کی صدا لگا رہا تھا جو امرا کی صورت پلٹ کر آ رہی تھی۔ ایک تلخ سوچ کا دروازہ اس نے اپنے اندر کھلتے پایا، جس کے پار کے جہاں اسے بہت کچھ نظر آیا، جیسا کہ وہ ویرا میں کتنے بھی پلس پوائنٹس نکال لے، ایک پوائنٹ فی الحال شاید کبھی ان میں شامل نہیں ہو سکے گا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ اس نے خود کو وقت دیا، جلد بازی ٹھیک نہیں ہوگی۔ اور آخری بار جب وہ اس کے پاس آئی تھی تو اس کے لیے کچھ لائی تھی، پیغامات۔ ان میں کیا لکھا تھا اس نے یہ جاننا نہیں چاہا تھا، لیکن اب وہ یہ سوچ رہا تھا کہ کاش چپکے سے اس کے کمرے سے چرا کر وہ انہیں پڑھ لے۔ یہ کوئی ایسا مشکل کام نہیں تھا، وہ اس کے کمرے تک بآسانی سے جا سکتا تھا۔ یونیورسٹی میں ویرا کے پرپوزل کی خبر اسٹوڈنٹس اور گروپس میں سنی اور سنائی گئی۔ عالیہ اور امرا کے پرپوزل کو دبے دبے انداز میں زیر بحث لایا گیا تھا، کیونکہ اس کے پرپوزل کی خبر ہاٹ راک سے نکلی تھی اور اس انداز میں نکلی تھی کہ اسٹوڈنٹس نے اسے کمال رحم دلی سے نظر انداز کر دیا تھا، کیونکہ اگر وہ ایسا نہ کرتے تو عالیہ کے لیے تکلیف کا باعث بنتے۔ ان سب کی ہمدردیاں عالیہ کے ساتھ تھیں اور بہت سے اسٹوڈنٹس کے نزدیک امرا خود غرض تھی۔ بہت سو کا خیال تھا کہ ایسے تعلقات میں اتار چڑھاؤ آتے ہی رہتے ہیں، اور کچھ کا ماننا تھا کہ بات شروع ہوئی اور ختم ہو گئی بس، اور اب یہ ویرا کہاں سے آ گئی؟ بون فائر پارٹی میں آ کے گرد بیٹھے ان سب کے گروپ میں پلیٹ اور مگ ہاتھ میں پکڑے بیٹھے شرلی نے کہا، جب 2 میں فاصلہ اتنا زیادہ ہوگا تو تیسرا تو آئے گا ہی، لیلی نے کہا، اور شرلی کی پلیٹ سے چکن پیس اٹھا کر اپنی پلیٹ میں رکھ لیا۔ تم نے دیکھا تھا ویرا کو پرپوز کرتے؟ شرلی نے بیٹی لو سے پوچھا۔ ہاں، مجھے اسٹوڈنٹس کی تالیوں نے متوجہ کیا، وہاں زیادہ بزنس ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس ہی تھے۔ بیٹی لو کافی پی رہی تھی۔ عالیہ نے کیا کہا؟ ازرا نے پوچھا۔ اس کا جواب مبہم تھا۔ جارحہ بتا رہی تھی کہ اس نے کہا جواب کے لیے اسے کچھ وقت چاہیے۔ اور کیا جواب ہوگا اس کا؟ ہانا نے سہم کر کہا، ظاہر ہے ہاں، اگر ہاں نہ ہوتا تو ویرا کے پرپوز کرنے کی نوبت ہی کیوں آتی؟ ازرا نے سنگ دلی سے کہا، تو ثابت ہوا کہ امرا کو عالیہ سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ شرلی نے ہونٹ سکیڑ کر رائے دی، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ وہ ایک کرسچن عورت کے بیٹے کے لیے کوئی تعلق نہیں بنائے گی۔ ازرا نے شانے اچکا کر اپنی رائے کی تصدیق چاہی اور سب کی طرف دیکھا۔ جب وہ نئی نئی یہاں آئی تھی تو تم نے کہا تھا یہ بہت بگڑ جائے گی۔ شرلی نے ازرا کو اس کی ایک اور رائے یاد دلائی، بگڑنے سے میرا مطلب تھا کہ وہ غیر مناسب کپڑے پہننے لگے گی، بارز میں جائے گی، پارٹیز اٹینڈ کرے گی، اس کے دوستوں کے حلقے میں بہت سے لوگ ہوں گے۔ ٹھیک ہے، میری رائے غلط ثابت ہوئی، اس نے ویسٹرن کپڑے پہنے لیکن غیر مناسب نہیں۔ وہ ریسٹورنٹ اور کیفے میں دیکھی گئی لیکن نائٹ کلب میں نہیں۔ تو ہانا نے پوچھا، تو اس سے ثابت ہوا کہ وہ اپنی روایات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔
यहाँ उसे कोई नहीं देख रहा, लेकिन फिर भी उसने वो नहीं किया जो अक्सर स्टूडेंट्स करते हैं, आज़ादी का बेजा इस्तेमाल। उसे ये याद था कि उसे क्या करना है और क्या नहीं। शर्ली ने बहुत वसूख से कहा, वो बुज़दिल है। अगर मुझे आलियान प्रपोज करता तो मैं सारी दुनिया से लड़कर उसे हाँ कह देती। बाहर में जाए दुनिया, असूल, कानून। लिली ने संजीदगी से कहा, इसलिए उसने तुम्हें प्रपोज नहीं किया। अजरा ने लिली को चिढ़ाया, आलियान को पूरी यूनी में एक वही मिली थी। शर्ली ने कहते मग हाना के आगे किया कि मेज से एक मग और कॉफी ला दे। वीरा के बारे में क्या ख्याल है? हाना मग लेकर उठते हुए बोली, वीरा की शख्सियत का रिकॉर्ड इतना साफ है कि उसे इनकार करना बेवकूफ़ी होगी। अजरा ने कहा, मुझे कहानी के क्लाइमेक्स का इंतज़ार है। हाना वापस आकर बैठ गई। मुझसे सुन लो, आलियान वीरा को हाँ कहेगा। अमरा को आलियान की परवाह होती तो वो ऐसे ही उसकी बेइज्जती ना करती। किस अंदाज में वो आलियान के बारे में बात कर रही थी, छोटे जहन की। अजरा ने नखूद से कहा, अगर अमरा ऐसे ही उसकी बेइज्जती कर चुकी है और उसे आलियान से कोई मतलब नहीं तो वो आलियान के पास बार बार जाती क्यों रही है? उसका ज़मीर मलामत करता होगा। शादी तो वो अपने पापा की मर्जी से ही करेगी। शर्ली ने ऐसे कहा जैसे वो अमरा को अच्छी तरह से जान गई है। तो फिर आलियान को इतना पागल बनाने की जरूरत क्या थी? हर वक्त आलियान उसके साथ रहा करता था। हाना के अंदाज में सारी हमदर्दियाँ आलियान के लिए थीं, जरूरत नहीं खुदगर्जी। अजरा ने सर को झटक कर कहा, वो खुदगर्ज नहीं लगती। हाना अब अमरा की हमदर्द हो गई थी। लगती नहीं, लेकिन हो गई होगी। कोई भी हो सकता है। कोई लड़का ऐसे आगे पीछे हो तो कोई भी हो सकता है। वैसे मुझे अमरा ने काफ़ी कॉम्प्लेक्स दिया था। मेरी समझ में नहीं आता था कि ऐसी बोंगी लड़की में उसे क्या अच्छा लगा है। थोड़ी देर खामोश रहकर जैसे अजरा ने इकरार किया। अब उसके बाल काफ़ी बड़े हो चुके थे और उस पर बहुत जच रहे थे। चारों ने कदर हैरत से अजरा को देखा कि क्या मजाक कर रही है, लेकिन मजाक के आसार नजर नहीं आए। शायद उसका बोंगापन। शैली हंसने लगी और आग के साथ छेड़छाड़ करने लगी। वो कहता तो मैं भी भोली बन जाती। उफ, अजरा का संजीदा अंदाज। तुम कहने से बनती, वो बनी बनाई थी। लिली ने कहकर लगाया, मैं समझती थी आलियान मुझे पसंद करता है। अजरा आज रात रोकर सोना चाहती थी। तुम ये कैसे समझी? हाना को उसकी संजीदगी पर हैरत हो रही थी। वो मुझे ट्वीट्स देखकर लेना भूल जाता था। बस इतनी सी बात पर तुम समझी कि वो तुम्हें। हाना ने बामुश्किल अपनी हंसी दबाई, जबकि अजरा ने उसे घूर कर देखा। यही मौजू दो और लोगों में ज़ेरे बहस था, दाइम और नवाल में। अब मुझे अमरा पर तरस आता है। नवाल ने सूप पीते हुए कहा, मुझे नहीं लगता कि वो आलियान को पसंद करती है। ना जाने क्यों, लेकिन मुझे हमेशा से ही लगा कि वो मुख्तलिफ ख्यालात की लड़की है। दोनों रेस्टोरेंट में बैठे थे। तुम्हारा मतलब अजीब ख्यालात की? नवाल अमरा के साथ थे। शायद आलियान को पसंद करने में ऐसी कौन सी साइंस चलानी थी उसे? यार सीधी सी बात है, जब तुम्हारे घर मेरा प्रपोजल गया था तो तुम्हारे नाना ने क्या कहा था? कहा तो कुछ नहीं था। उन्हें तुम्हारे खानदान के बारे में कुछ मालूमात चाहिए थी। मेरा शजरा नसब, मेरी जात, मेरी मामा की तरफ के खानदान के बारे में मालूमात, मेरे पापा की तरफ के खानदान के बारे में भी। दाइम ने जताया, कम ऑन यार, उन्होंने ये सब ऐसे ही पूछा था। और वैसे भी वो ज़रा पुराने ख्यालात के इंसान हैं और फिर बड़े हैं। अगर कुछ पूछ भी लिया तो ये कोई ऐसा बड़ा इशू नहीं है। बस यही ख्यालात अमरा के होंगे। वो इतनी दकियानूसी नहीं हो सकती। मास्टर्स कर रही है, रोशन ख्याल है। चलो फिर ये मान लेते हैं कि वो रोशन ख्याल है, लेकिन उसके घर वाले नहीं। तुम्हारा मतलब है उसने अपने घर बात की होगी? नहीं, बात करने से पहले ही उसे मालूम होगा कि उनका रद्द-ए-अमल क्या होगा। आज के दौर में ये सब नहीं होता दाइम। दुनिया में कहीं वही पुराना दौर है नवाल, और वहाँ सब होता है। तुम ब्रिटिश पाकिस्तानी हो और अमरा खालिस पाकिस्तानी। मैं अमरा को पसंद करती हूँ। मेरी हमदर्दियाँ उसके साथ हैं। मुझे भी वो अच्छी लगती है,
वो बहुत मासूम है। उस मासूम को ही तुमने पहले दिन रुला दिया था। वो सब उसके फायदे के लिए था। अपने सब फायदे गवा चुकी अमरा क्लास में गुमसुम बैठी थी कि शीजा सामने डेस्क पर आकर बैठ गई। वीरा ने आलियान को प्रपोज किया है। उसके होंठों के किनारे इस्तिजाया हुए और आंखों से तमस्कर छलकने लगा। मुझे क्यों बता रही हो? वेल, मेरा ख्याल था तुम आलियान से ताल्लुकात बहाल करने की कोशिश ही कर रही हो। अमरा ने सख्ती से अपने लब खींच लिए। अब क्या वो गला फाड़ कर ऐलान करे कि जो असल हकायत है वो सब उससे कभी नहीं जान सकते। कोई कुछ नहीं जानता ना समझता। मैं वीरा को पसंद करती हूँ, वो बहुत खूबसूरत है, आलियान के साथ सूट करेगी। और आखिरकार आलियान को समझ आ ही गई कि उसे अपने स्टैंडर्ड से नीचे नहीं गिरना चाहिए था। क्या है आलियान का स्टैंडर्ड? उसकी आवाज़ तेज हो गई, जिसे शीजा ने एंजॉय किया। कम से कम तुम नहीं। वो और मुस्कुराने लगी। क्यों? मैं क्यों नहीं? वो चिल्ला उठी। क्लास के सब स्टूडेंट्स उसकी तरफ देखने लगे। शीजा के होंठों के किनारे लहराए। तो अब तुम जेलस हो रही हो? अच्छा, क्योंकि तुम्हारे पीछे भागते भागते अब वो किसी और के पीछे भागने लगा है। बकवास बंद रखो अपनी। वो पहले से ज्यादा शिद्दत से चिल्लाई और क्लास से बाहर आ गई। उसकी सांस तेज तेज चलने लगी थी। तुम कहाँ थी अमरा? अपनी तरफ से बहुत छुप कर जूनी के एक गुमनाम कोने में बैठी थी, लेकिन साई ने उसे ढूंढ लिया था। मर गई थी मैं साई, उसने तंजिया कहा। किसी भी मामले में मेरा क्या कसूर है अमरा? तुम मुझसे इस अंदाज में क्यों बात कर रही हो? तुम मुझे बता नहीं सकते थे वीरा के बारे में? नहीं, मैं अपने अहद नहीं तोड़ता। और अगर तुम्हें मालूम हो जाता तो तुम क्या करती? साई ने जताया। उस सवाल का जवाब उसके पास नहीं था। बोलो, क्या करती? क्या कहती वीरा से? उसी वीरा से जिसने खुद तुम्हें समझाया था कि आलियान की कदर करो, और तुम उसे चुप करवाती रही। वीरा तुम्हारी जगह नहीं आई अमरा। तुमने अपनी जगह खुद खाली की। तुमसे मैंने कहा था कि अगर मोहब्बत करती हो तो जुर्रत करो। एक मोहब्बत करने वाले को इतना तो करना ही चाहिए, वरना सब्र करना या खामोश रहना और किसी को इल्जाम मत देना। तुम मुझसे नफरत कर रही हो। तुम्हें वीरा बुरी लग रही है। और तुम्हारा अपने बारे में क्या ख्याल है? मैंने दादा से बात की थी साई। उसकी आंखें नम हो गईं। फिर खुद को मत थकाओ, साई ने हमदर्दी से कहा। वो मुझसे नाराज हो गई। अब तक बात नहीं की। दो प्यारों में से किसी एक प्यारे के लिए मैं अपना आप कुर्बान कर दूं, तुम ही बता दो। उसने दोनों हाथों में अपना सर थाम लिया। वीरा और आलियान। साई ने नरमी से उसे कुछ समझाना चाहा। उन दोनों का नाम साथ साथ ना लो साई, खुदा के लिए। तो तुम हकीकत का मुकाबला ऐसे करना चाहती हो? खुद को बदलो अमरा। कितना तो बदल लिया है, तुम जानते ही नहीं। उस रात से अब तक मैं कितना बदल चुकी हूँ। साई को उसमें किसी अनोखेपन का एहसास हुआ। उसके चेहरे के तासुरात में कुछ और भी नुमाया होने लगा। मैंने आलियान के बाप को फोन किया है। वो उसे ढूंढ रहे थे। उनका भेजा एक आदमी मुझ तक भी आया था और अब मैंने उन्हें आलियान के बारे में बता दिया। लेडी महर को कोई हक नहीं कि वो उसे उसके खानदान से दूर रखे। आलियान को उसका खानदान मिल जाएगा। दादा आलियान से जरूर मिलना चाहेंगे। साई ने सहम कर अमरा को देखा तो उसके चेहरे पर नुमाया होने वाले तासुर खुद गर्जी का था। उसके अपने ही अंदर कुछ क्षण से टूट गया। उसने अपना निचला होंठ काटा। अगर वो खुद को अहद तोड़ने की इजाजत देता तो अमरा को बताता कि आलियान अपने बाप की शक्ल भी देखना नहीं चाहता। वो उसकी माँ को मरने के लिए छोड़ गया था और उसे भी। ये तुमने क्या किया अमरा? वो बेआवाज बड़बड़ाया। आलियान को अपने बाप से मिलना होता तो वो खुद उसे ढूंढ लेता। तुमने अपने और उसके ताल्लुक को ताबूत में दफना कर उसमें वो आखिरी कील ठोंक दी जो अब कुव्वत से निकलेगी न तदब्बुर से। अब वो किस्मत की रहमदिली का मोहताज होगा और किस्मत को रहमदिली पर उकसाने के लिए बहुत आंसू बहाने पड़ते हैं। वो खामोश खड़ा सोच रहा था। तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो साई? मैं चाहता हूँ तुम अपने लिए दुआ करो, बहुत सारी दुआएं करो।
کہہ کر سائی پلٹ آیا۔ اس کا دل برا ہو گیا تھا اور اسے امرا پر غصہ سا آیا تھا۔ رات کے آخری پہر وہ چونک کر اٹھا۔ اس کے سینے پر مارگریٹ کی ڈائری تھی اور اس کی آنکھ میں نمی تھی۔ وہ چھت کو دیکھنے لگا، پھر آس پاس۔ اسے یہ یاد کرنا پڑا کہ وہ کہاں ہے اور اس کے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے۔ ان کیفیات کا شکار وہ بچپن میں ہوا کرتا تھا، جب بستر پر روتے روتے سو جایا کرتا تھا اور پھر سوئی جاگی حالت میں اسے لگا کرتا تھا کہ کوئی اس کے سرہانے بیٹھے سرگوشیاں کرتا رہا ہے، ایسی سرگوشیاں جو اس سے بوجھل نہیں کرتی تھی اور آنکھ کھلنے پر اسے رو دینے پر مجبور کر دیتی تھی۔ وہ اس خوشبو کو بہت قریب محسوس کرتا جو مارگریٹ کے ساتھ لگ کر سونے سے اس کے اپنے اندر حلول کر گئی تھی اور جسے اس نے اپنے اندر سے کبھی جدا نہیں ہونے دیا تھا۔ وہ سرگوشیوں کی رات تھی۔ وہ مارگریٹ کی خوشبو کو بہت وضاحت سے محسوس کر رہا تھا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور اس سے لگا وہ بس ہاتھ بڑھا کر اپنی ماں کو ڈھونڈ نکالے گا۔ اس نے کمرے میں اندھیرا ہی رہنے دیا اور خود وہ بچہ بن گیا جو اپنی ماں کے ساتھ سویا کرتا تھا، اور اس نے بہت دھیمی آواز میں مارگریٹ کو پکارا، ماما، اور پھر وہ اپنی آنکھیں مسلنے لگا، ڈائری کو ہاتھ سے چھوا اور لیٹ کر پھر سے اسے اپنے سینے پر رکھ لیا۔ صبح آنکھ کھلتے ہی اس نے وہ سب یاد کرنا چاہا جو رات پر اس کے ساتھ ہوتا رہا تھا۔ کافی دیر تک بستر میں پڑا وہ ذہن پر زور ڈالتا رہا۔ کہیں سرگوشیاں تھیں، کہیں امرا اور ویرا، اور کہیں وہ خود۔ بھاگ پڑنے، ہانپ جانے اور رو دینے کی کیفیات غالب رہی۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ ذہنی طور پر کچھ زیادہ ہی الجھا ہوا ہے۔ اسے خود کو معمول پر لانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسے خود کو بہت وقت دینا چاہیے اور خود کو تھکا دینے کے بجائے پرسکون رہنے کے طریقوں پر غور کرنا چاہیے۔ اپنا بستر و کمرہ صاف کرنے میں اسے معمول سے زیادہ وقت لگا۔ پھر اس نے خود کو ذرا زیادہ اچھی طرح سے تیار ہونے دیا تاکہ وہ حشاش بشاش نظر آئے۔ اس نے سائی کی گفٹ کی چیک شرٹ پہنی اور کارل کا گفٹ کیا کوٹ اور بالوں کو ہیئر جیل لگا کر سیٹ کیا۔ کارل اس کے کمرے میں آیا، یہ لو اپنا ناشتہ۔ لیپ ٹاپ کو بند کرتے اس نے کارل کی لائٹ ٹرے کو دیکھا، 3 عدد موٹے تازے سینڈوچز اور کافی کا مگ۔ مجھے نہیں کرنا ناشتہ، اس نے ہنسی دبا کر کہا۔ برننگ مین ایونٹ میں آگ کے مختلف کرتبوں میں عالیہ نے کارل کو ہرا دیا تھا۔ اب کارل کو اس سے لنچ کروانا تھا اور لنچ سے پہلے وہ اس کا پیٹ اچھی طرح سے بھر دینا چاہتا تھا، جبکہ اپنی باری وہ 3 وقت بھوکا رہا کرتا تھا۔ تم فوج بھی لے آؤ تو آج میں ناشتہ نہیں کروں گا، عالیہ نے اس سے اور جلانا چاہا۔ فوج کا سربراہ آ گیا ہے، کافی ہے۔ اس نے بڑھ کر دروازہ لاک کیا۔ شرافت سے انہیں کھا لو ورنہ مجھے تمہارا منہ کھول کر انہیں اندر ڈالنا پڑے گا، اور یہ کوٹ اتار دو، اس پر کافی کے داغ لگ سکتے ہیں۔ اسے اپنے دیے کوٹ کی زیادہ فکر تھی کیونکہ زیادہ اس کوٹ کو وہی پہنتا تھا۔ عالیہ نے اپنا موبائل نکالا اور 2 منٹ بعد لاک کھلنے کی آواز آئی۔ شاہویز اور سائی دروازے میں کھڑے تھے۔ عالیہ نے پہلے سے ہی چابی شاہویز کو دے دی تھی، اب اس نے موبائل پر بیل دی تھی۔ دونوں نے کار کی لائٹ ٹرے پر ہلا بول دیا اور عالیہ دروازے کے باہر کھڑا ہو گیا۔ میں نے رات کا کھانا بھی نہیں کھایا، اپنی جیب بھر کر نکلنا، آج لنچ میں میں تمہیں بھی کھا جاؤں گا، کہہ کر وہ بھاگ گیا۔ اچھا کیا تم نے یہ سینڈوچز کھا لیے۔ فرسٹ فلور پر جو زیک ہے نا، اسے میں جا کر بتاتا ہوں کہ اس کی ناشتے کی ٹرے جو غائب ہوئی ہے وہ کہاں ہے۔ کارل دانت نکال کر فرسٹ فلور کی طرف بھاگا۔ یونیورسٹی سے آلیان ہاٹ راک آ گیا۔ کارل نے لنچ ڈال دیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ کارل 1-2 دن ایسے ہی ڈالے گا، پھر بھی وہ ایک بھاری بل کی ادائیگی سے نہیں بچ پائے گا۔ ہاٹ راک میں داخل ہوتے ہی اسے سامنے مینیجر کھڑا نظر آیا، جو کہ غیر معمولی بات تھی۔ اس کے تاثرات کافی حیرانگی میں غلطاں تھے اور اس کی آنکھوں میں ایسا اچنبھا تھا جیسے وہ پہلی بار آلیان کو دیکھ رہا تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ آلیان نے شرارت سے اس کی تھوڑی کو چھوا۔ ہاں، اس نے بھی مسکرانے کی کوشش کی۔ آج کیفے خالی کیوں ہے؟ کوئی مسئلہ؟ پرائیویٹ بکنگ، کہتے اس نے۔ تیرچی نظروں سے تن کر کھڑے اور چاکر چوبر نظر آتے
2 गार्डनुमा आदमियों को देखा। उसने सीटी बजाई। पूरा कैफे, हाँ, और स्टाफ, तुम उस तरफ चले जाओ। मैनेजर ने अंदर एक हॉल की तरफ इशारा किया। स्टाफ मीटिंग है। मैनेजर ने उसका सवाल सुना, लेकिन जवाब दिए बगैर वो अपने ऑफिस की तरफ चला गया। मैनेजर के अंदाज पर उसे हैरत हुई, लेकिन फिर भी वो उसकी हदायत पर अमल करते स्टाफ मीटिंग का सोचते उस हॉल की तरफ आ गया जिसकी तरफ जाने के लिए उसे कहा गया था। हॉल में चौकोर मेजों में से एक के गिर्द एक शख्स 3 पीस सूट में मरबूत उजलत का अंदाज लिए अपनी घड़ी को देख रहा था और दूसरे हाथ से अपनी थोड़ी को मसल रहा था। उसका सर इस अंदाज में और ऐसी बेनियाजी लिए हुए था जैसे उसकी सल्तनत की रआया सामने ज़मीन पर बैठी हो और वो उन पर अपने मनचाहे अहकामात नाफिज करने जा रहा हो। उसका पहला तासुर मुतल्लिकुल अनान का था और अगला तासुर पहले की गवाही। सामने मेज पर ब्रिज में कॉफी कप औंधा पड़ा था। हॉल के दरवाजे के रुख वो तिरछा बैठा था। आहर पर यह काम सादिर करने वाले उस शख्स ने सर उठाया और आलियान पर उसकी तरफ आने वाली रोशनी रोक लेते वजूद की हकीकत खुल गई। स्याह तिल ने सारी रोशनियां किसी स्याही चूस की तरह जज्ब कर ली। छनाके से हॉल की छत से झूलते गोल कमकमे टूटे। गुजर चुके वक्त ने सभी दबे दबे सिसकियां और आहें अपनी कब्रों से उगल दी। कच्चे गोश्त के जलने की बू उसके नथनों में घुसी और दुनिया भर की मखलूक की मादाओं का दरवाज़ा उसके वजूद से लिपट गया। हॉल में फैल गया, आहें उठी। ये उसके अंदर की शदीद ख्वाहिश रही थी या शदीद नफरत के उसकी नजरें आँख की कमान के किनारे बराजमान तिल पर ठहर गईं और जैसे ऐसा तिल सारी दुनिया में कुल इंसानियत में सिर्फ एक वही इंसान रखता था और ये वही इंसान ही तो था। खड़े खड़े वो अपनी परछाई बन गया और उस पर अपने गब्त होने का इदराक होता समय बसरी कुव्वतें दरफना में पनाह लेने को हुई और आलिम फना का शोर आलम में मौजूद कानों के पर्दे फाड़ने लगा। उसकी सांस ने बादल समूम की मौजूदगी को महसूस किया। 4 बुरी आंखें उठी एक दूसरे के सिम और जिस दिन मैं और वलीद पहली बार एक छत तले इकट्ठे हुए मुझे यकीन हो गया कि उससे ताल्लुक मुझ पर वाजिब था और उससे मोहब्बत मुझ पर फर्ज उठकर मिली और ठहर गई। जब वो सो जाया करता था तो मैं जाग जाग कर उसे देखा करती थी। मैं अपनी सांसों की आमदोरफ्त को इतना बेजरर बना लिया करती थी कि वो उसकी नींद में मुखल ना हो सके और उसे जी भर कर देखते रहने का मेरा ख्वाब टूट न जाए। आलियान ने इतना गहरा सांस लिया जैसे आखिरी सांस। जब वो मुझे देखा करता था तो मुझे यकीन हो जाता था कि मुझे खास इसी मकसद के लिए बनाया गया है। अगर वो मुझे नहीं देखेगा तो मेरे होने का मकसद ख़त्म हो जाएगा। वो खड़ा हुआ और चलकर उस अंदाज में उसकी तरफ आया जैसे सुधाए हुए जानवर की पुश्त पर हाथ फेरने का इरादा हो। वो महजूम बना खड़ा था कि उसकी पुश्त पर हाथ फेरा जा सकता था। उसके अंदर दफन बंद ताबूतों के ढक्कन झटकों से खुले और उसे साफ साफ मार्केट दिखाई देने लगी। रोना, तड़पना, हाथ काट लेना, बड़बड़ाना, चिल्लाना, भूल जाना, भटक जाना और फिर सर्द हो जाना, आहें, सदाएं, बावेला और खामोशी। मैंने तुम्हें पहचान लेने में वक्त नहीं लिया। वलीदुल बशर ने अपने दोनों हाथ कोहनी से ऊपर उसके बाजुओं पर रखे और उसे जोर से झंझोड़ा। उसके हाथ को हाथों में लेकर बैठे रहने के ख्वाब मैंने हर रात देखे। मैं हर रात एक ही ख्वाब देख लेने पर कुदरत हासिल कर चुकी हूँ। जो भी है, मैं हर रात एहतमाम से उस ख्वाब के लिए खुद को तैयार करती हूँ। तुम में मेरी कितनी शबाहत है। वलीदुल बशर ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा। आलियान भी उसे ही देख रहा था। उसके लौट आने की दुआएं मैंने इतनी कसरत से की जैसे लम्हों में बंजर ज़मीन पर जंगल उगाए और उस जंगल में मैंने अपनी बाकी मादा कुव्वतों को इकट्ठा करके उसके नाम की सदाएं लगाई। मेरे बेटे, देखो देखो अपने बाप को। उसने उसके सीने के मकाम पर जोर से एक घोंसा मारा। अब हम एक साथ हैं। मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, तुम्हारा बाप वलीदुल बशर। मैंने एक अफ्रीकी जादूगर को अपनी जमा पूंजी थमा दी
اور اس کے کہے پر ایمان لے آئے کہ ولید ضرور آئے گا۔ وہ آ گیا ہے، آلیان بڑبڑایا۔ افریقی جادوگر نے وقت کیوں نہ بتایا؟ آواز اس کے اندر چکراتی رہی۔ کچھ بولو مائزن، میں نے تمہاری آوازیں خوابوں میں سنی ہیں۔ جان لو مارگریٹ، آفاق ایک احرام ہے جس نے تمہاری ساری دعاؤں کو حنوط کر دیا ہے، اور کوئی ایک بھی دعا آسمان کو چھید کر کر ولید کو چلانے کی طاقت نہیں رکھتی۔ مجھے اپنی قوت دعا پر ملال رہے گا۔ ہال کی دیواروں پر مارگریٹ کی فلم چل رہی تھی، ایک کے بعد اگلا منظر، پھر اگلا۔ آخری منظر میں وہ موت سے آنکھیں ملا رہی تھی۔ اس کی آواز کی لکنت اس کی ناپید ہوتی قوت کا نشان دے رہی تھی۔ اس کے ساتھ گزرتی ساعتیں میں گنوانا نہیں چاہتی۔ میں اپنی آنکھیں بند کر لینے کو ہوں اور ان آنکھوں میں انہیں وقید میں ماضی کا حصہ بننے جا رہی ہوں، لیکن میں انہیں ماضی کے سپرد نہیں کروں گی۔ اگر ارواح کو دعا کا موقع دیا جائے تو میری پہلی دعا پھر سے وہ ہوگا اور آخری بھی۔ اس کے کندھے پر ایک ہاتھ آ کر ٹھہر گیا۔ وہ ہاتھ اس کے دائیں گال پر آیا اور گال کو نرمی سے مسلنے لگا۔ آلیان، اس نے آواز کو روح میں اور انگلیوں کو دل پر محسوس کیا۔ ہال کی دیواروں پر بھاگتی دوڑتی مارگریٹ کی فلم اندھیرے میں گم ہونے لگی۔ آلیان ہاتھ گال پر مسل رہا تھا۔ اسے 2 مائیں ملی تھی لیکن باپ نہیں۔ اس کی آنکھیں لبالب بھر گئیں۔ اس کے باپ کا ہاتھ اس کے گال پر تھا۔ وجود میں آنے والا وجود میں لانے والے کی بہت قدر کرتا ہے۔ خون میں ایک ابال ہوتا ہے جو دنیا کے کسی آگ سے نہیں ابلتا، اور خونی رشتے کے صرف آنچ سے ابل کر اچھلنے لگتا ہے۔ دنیا میں کسی بھی انسان سے دل کھول کر نفرت کی جا سکتی ہے۔ خونی رشتے سے نفرت کرنے کے لیے دل پتھر سا دل چاہیے۔ اس کا دل چاہا، حتیٰ کہ وہ مٹتے بنتے مارگریٹ کی زندگی کے مناظر دیکھ رہا تھا کہ وہ اس چوڑے سینے میں سر دے لے اور پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ اس نے چاہا کہ وہ اپنی یادداشت کو گم کر دے اور ولید البشر سے ناپسندیدگی کا جذبہ بھولا بسرا کر دے۔ ہاں، وہ خود سے کیے گئے وعدے سے وعدہ خلافی کر دے۔ اس کے سامنے اس کا باپ کھڑا تھا، اس کے قد کے عین برابر، اس کی آنکھوں کے عین سامنے۔ اس کے گال اور شانے اس گرمی سے دہک رہے تھے جو اس کا باپ اس کے وجود میں منتقل کر رہا تھا۔ اس کے دل کے مقام پر جو گھونسا پڑا تھا وہ اسے گمشدہ مسرت سے لبریز کر دینے کو تھا۔ بہت بڑے ہو گئے ہو تم۔ ہاں، تمہیں ہونا ہی تھا۔ ہاتھ اس کے سر کے بالوں تک گئے۔ اس نے خود کو ایک قدم پیچھے کیا۔ ولید البشر نے ذرا سا چونک کر اس خاموش کھڑے مجسمے کو دیکھا جسے عربی مٹی نے مغربی ڈھب میں ڈھالا تھا، جس کے چوڑے شانے اور اونچا قد اس کے مضبوط ہونے کی دلیل دے رکھے تھے، اور جس کی عرب رنگ آنکھیں اتنی بے تاثر تھی جیسے وہ سدا روشنی سے ہی جان رکھی ہیں، اور جن کی بنائی کا واسطہ صرف اندھیرے سے رہا تھا۔ دیکھو آلیان، میں نے تمہیں ڈھونڈ نکالا۔ 2 قدم خود کو پیچھے لے جاتے ولید البشر نے دونوں بازو وا کر دیے۔ اس اونچے، لمبے، طاقتور مرد کو قابو کر لینے کے لیے بس اتنا ہی کافی تھا۔ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔